खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया, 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 हालेलुया। बादशाह ने दानियाल, हनन्याह, मिशाएल और उजरिया की मानित किसी को ना पाया। हमारे लिए आज की पहली तलावत दानियाल नबी की किताब, उसका पहला बाब, पहली से छठी और फिर 8वीं से 20वीं आयत तक। शाह यहूदा योयाकीन के अहद सल्तनत के 3रे साल में शाह बाबल नबूकदनेस्सर यरूशलेम पर चढ़ आया और उसका मुहासरा कर लिया। और खुदावंद ने शाह यहूदा योयाकीन को और खुदा के घर के बाज ज़रूफ को उसके हाथ में कर दिया। तो वो उन्हें शिनार की सरजमीन में अपने माबूद के घर में ले गया और ज़रूफ को अपने माबूद के ख़जाने में दाखिल कर दिया। और बादशाह ने अपने ख्वाजा सराओं के सरदार अशफंज को हुक्म दिया कि बनी इसराइल में से यानी शाही नस्ल और शुरफा में से बाज को हाजिर करे। हाँ, ऐसे नौजवानों को जिनमें कोई ऐब ना हो, खूबसूरत और तमाम हिकमत में हुनरमंद और इल्म में माहिर और हर तरह से दानिश्वर, जिनमें ये लियाकत हो कि शाही कसर में खिदमत के लिए हाजिर रहें। और वो उन्हें कलदानियों के तर्ज़ किताबत और उनकी ज़ुबान की तालीम दे। और बादशाह ने उनके लिए शाही खुराक और अपने पीने की मै में से रोज़ाना रसद मुकर्रर कर दी कि यूं वो 3 साल तक परवरिश पाते रहें। और इस अरसा के इख्तिताम पर वो बादशाह के हुजूर हाजिर हों। बस इनके दरमियान बनी यहूदा में से दानियाल और हनन्याह और मिशाएल और उजरा थे। और दानियाल ने अपने दिल में इरादा किया कि अपने आप को शाही खुराक से और उसके पीने की मै से नापाक ना करे। और उसने ख्वाजा सराओं के सरदार से अर्ज़ की कि मैं अपने आप को नापाक करने से माजूर रखा जाऊं। और खुदा ने दानियाल को ख्वाजा सराओं के सरदार की निगाह में मकबूल और महबूब ठहराया। तो ख्वाजा सराओं के सरदार ने दानियाल से कहा कि मैं अपने आका बादशाह से डरता हूँ, जिसने तुम्हारे लिए खाना और पीना मुकर्रर किया है। अगर वो तुम्हारे चेहरों को तुम्हारे हम उम्र जवानों से दुबला देखेगा तो तुम मेरे सर को बादशाह के सामने ख़तरे में डाल दोगे। तब दानियाल ने उस दारोगे से कि जिसे ख्वाजा सराओं के सरदार ने दानियाल और हनन्याह और मिशाएल और उजरिया पर मुकर्रर किया था, कहा कि 10 दिन तक तू अपने खादिमों का इम्तिहान कर और हमें खाने को साग पात और पीने को पानी दे। फिर तेरे सामने हमारे चेहरे देखे जाएं और उन जवानों के भी जो शाही खाना खाते हैं। तब जैसा तू मुनासिब समझे अपने खादिमों से वैसा ही सलूक कर। चुनांचे उसने उनकी ये बात कबूल की और 10 दिन तक उन्हें आजमाया। और 10 दिन के बाद उनके चेहरे उन तमाम जवानों की बनिस्बत
جو شاہی کھانا کھاتے تھے زیادہ خوشنما اور تازہ نظر آئے۔ تب داروغے نے وہ خوراک اور میں جو ان کے کھانے پینے کے لیے مقرر تھی موقوف کر دی اور انہیں ساگ پات ہی کھانے دیا۔ پس خدا نے ان 4 نوجوانوں کو ہر طرح کی کتابت میں معرفت اور مہارت عطا کی اور انہیں حکمت بخشی، اور علاوہ اس کے اس نے دانیال کو ہر طرح کے رویا اور خواب میں بھی فہم بخشا۔ اور جب بادشاہ کے حکم کے مطابق ان کے حاضر ہونے کے دن تمام ہو گئے تو خواجہ سراؤں کے سردار نے انہیں نبوکت نصر کے سامنے حاضر کیا، اور بادشاہ نے ان سے گفتگو کی تو ان سب میں سے اس نے دانیال اور حننیہ اور میشائیل اور عزریہ کی مانند کسی کو نہ پایا۔ اس لیے وہ بادشاہ کے سامنے کھڑے رہنے لگے، اور حکمت اور دانش مندی کی ہر بات میں جس کی بابت بادشاہ نے ان سے پوچھا انہیں اپنی تمام مملکت کے سب جادوگروں اور نجومیوں سے 10 درجہ بڑھ کر پایا۔ اور دانیال کورش بادشاہ کے پہلے برس تک وہاں رہا۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا جماعتی زبور سنتے ہیں جو کہ دانیال نبی کے صحیفہ سے لیا گیا ہے، اس کا 3 باب 52ویں آیت سے لے کر 56ویں آیت تک۔ اور آج کا ہمارا جماعتی جواب ہے: عبدالآباد تک تیرا جلال اور تیری ستائش ہو، عبدالآباد تک تیرا جلال اور تیری ستائش ہو۔ اے خداوند ہمارے باپ دادا کے خدا، تو مبارک اور ابد تک ممدوح اور موصوف ہے۔ تیرا نام جلیل و مقدس مبارک اور عبدالآباد تک ممدوح اور موصوف ہے۔ جماعتی جواب: عبدالآباد تک تیرا جلال اور تیری ستائش ہو، عبدالآباد تک تیرا جلال اور تیری ستائش ہو۔ تو اپنے جلال مقدس کی ہیکل میں مبارک اور ابد تک محمود اور اجل ہے۔ تو اپنی سلطنت کے تخت پر مبارک اور ابد تک ممدوح اور موصوف ہے۔ جماعتی جواب: عبدالآباد تک تیرا جلال اور تیری ستائش ہو، عبدالآباد تک تیرا جلال اور تیری ستائش ہو۔ اور جو کروبیوں پر تخت نشین ہو کر گہراؤں پر نظر کرتا ہے، تو مبارک اور ابد تک محمود اور موصوف ہے۔ تو آسمان کی فضا میں مبارک اور ابد تک محمود اور جلیل ہے۔ جماعتی جواب: عبدالآباد تک تیرا جلال اور تیری ستائش ہو، عبدالآباد تک تیرا جلال اور تیری ستائش ہو۔ نعرہ حمد۔ جاگتے رہو اور تیار رہو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ ابن انسان کب آئے گا۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بمطابق مقدس لوکا، اس کا 21واں باب 1 آیت سے لے کر 4 آیت تک۔ اور اس نے آنکھ اٹھا کر ان دولت مندوں کو دیکھا جو اپنی نظریں خزانے میں ڈالتے تھے، اور ایک کنگال بیوہ کو بھی اس میں 2 پیسے ڈالتے دیکھا۔ اس پر اس نے کہا،
میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اس کنگال بیوہ نے سب سے زیادہ ڈالا ہے، کیونکہ ان سب نے اپنی بہتات میں سے نظروں میں ڈالا، مگر اس نے اپنی مفلسی میں اپنی ساری پونجی جو تھی ڈال دی ہے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔